नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह सूरत बकरा की आयत नंबर 13, 14 और 15 का लफ्ज़ी मायनी और तर्जुमा सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व और इज़ा जब, कीला कहा जाता है या कहा जाए, लहुम उनसे, ला का मतलब से, हुम उनसे। आपको पहले भी बताया था कि वैसे तो लाम ज़बर ला और लाम ज़ेर ली, अगर लफ्ज़ के शुरू में लाम ज़बर ला और लाम ज़ेर ली आ जाए तो इसका मतलब के लिए होता है। लेकिन जब कीला, क़ाला, क़ालू, यक़ूलू, तक़ूलू, यक़ूलूना, तक़ूलूना सब फ़ेलों के बाद जब लाम ज़बर ला या लाम ज़ेर ली आए तो फिर इसका तर्जुमा से किया जाता है। यानी वैसे तो लाम ज़बर ला और लाम ज़ेर ली का मतलब के लिए होता है, लेकिन जब क़ाला की सारी फैमिली के जो अल्फाज हैं इनके बाद जब लाम ज़बर ला और लाम ज़ेर ली आए तो फिर इसका तर्जुमा से किया जाएगा। जैसे हमने यहाँ किया, लहुम उन से। आमीनू तुम सब ईमान लाओ। आमीनू अमन से है और इसके आगे वाव अलीफ है, तो वाव अलीफ आपको बताया था जमा की अलामत है। कमा का अगर लफ्ज़ के शुरू में आए तो इसमें तशबीह का मफ़हूम होता है और इसका तर्जुमा मिसल, मानिद या की तरह वगैरह किया जाता है। तो कमा जैसा कि या जिस तरह, आमाना ईमान लाए, अन्नास लोग, क़ालू तो वो सब कहते हैं, हमज़ा ज़बर आ का मतलब है क्या, नुमीनु हम ईमान लाए, लफ्ज़ के शुरू में फ़ेल के शुरू में नून आ जाए तो उसका मतलब होता है हम, तो नुमीनु हम ईमान लाए। कामा जैसे देखें कि फिर दोबारा से आया कामा, तो काफ ज़बर का शुरू में आया तो इसका मतलब एक तशबीह देने के लिए होता है कि उस तरह या उस मानिद या उस तरह से। तो कामा जिस तरह या जैसे, आमाना ईमान लाए, अस्सुफ़हाउ बेवकूफ़ जो लोग सच्चे दिल से इस्लाम कबूल करके अपने आप को तकलीफ़ों में और ख़तरात में मुब्तला कर रहे थे, यानी कि सहाबाए कराम, तो मुनाफिकीन उनको बेवकूफ़ कहते थे। तो अल्लाह ताला ने उनको बड़ी ताकीद के साथ जवाब दिया, अला ख़बरदार। अला ये लफ्ज़ कलाम के शुरू में आता है और मुतनब्बे करने और ख़बरदार करने के लिए आता है। इसका तर्जुमा होता है सुनो, आगाह रहो या ख़बरदार वग़ैरह। तो अल्लाह ताला ने उनको जवाब दिया कि अला ख़बरदार, इन्नहुम, इन्ना का मतलब बेशक, हुम वो ही या वो सब, इन्नहुम बेशक वो, अस्सुफ़हाउ वो ही बेवकूफ़ हैं। हुम के बाद जब भी अलिफ लाम आ जाए तो ये ताकीद के लिए होता है और इसका तर्जुमा होता है वो ही या ही। जैसे देखें यहाँ इन्नहुम, यह हुम के बाद आया अस्सुफ़हाउ, अस्सुफ़हाउ के शुरू में क्या है, अलिफ लाम, तो जब भी हुम के बाद अलिफ लाम वाला लफ्ज़ आ जाए तो उस लफ्ज़ में ताकीद होती है और उसका तर्जुमा वो ही किया जाता है। तो अस्सुफ़हाउ वो ही बेवकूफ़ हैं, वलाकिल्ला वा और लाकिन लेकिन, ला का मतलब नहीं, यालमून वो सब जानते। अगर यहाँ यालमून की जगह तालमून होता तो इसका तर्जुमा होता तुम सब जानते। फ़ेल के शुरू में या ज़बर या आया है तो इसका मतलब वो, और अगर इसके शुरू में ता आ जाता तो इसका मतलब तुम, और अगर शुरू में ना आ जाता तो मतलब हम। आयत नंबर 14 देखते हैं। वा और इज़ा जब, लकू वो सब मिलते हैं। लकू निकला है लिका से, लिका कहते हैं मुलाकात को। अल्लाज़ीना उन लोगों से जो, अल्लाज़ीना का तर्जुमा जो है, लोगों, चूँकि ये जमा का लफ्ज़ है इसलिए ब्रैकेट में लोगों लिख दिया जाता है। लोगों अल्लाज़ी का तर्जुमा नहीं है,
اس کا ترجمہ جو، جن، جنہوں نے وغیرہ یہ ہے۔ الذین کا ترجمہ جو، جن یا جنہوں نے وغیرہ، یہ اس کا ترجمہ ہوتا ہے۔ لیکن کیونکہ یہ جمع کا صیغہ ہے تو اس لیے ساتھ ہم یہ لکھ دیا جاتا ہے جب بھی قرآن کا ترجمہ کیا جاتا ہے کہ ان لوگوں یا لوگوں لکھ دیا جاتا ہے ساتھ۔ تو الذین ان لوگوں سے جو آمنو سب ایمان لائے، قالو وہ سب کہتے ہیں، قالو قول سے ہے جس کا مطلب ہے کہنا، اور واو الف جمع کی نشانی ہے، جمع کی علامت ہے، تو وہ سب کہتے ہیں آمنا ہم سب ایمان لائے۔ آمن ایمان سے ہے اور نون زبر نا کا مطلب ہم، تو ہم ایمان لائے۔ وَإِذَا اور جب، خلو خلو خلا سے ہے، جیسے ہم کہتے ہیں خلا، خلوت، خلوت نشینی، بیت الخلا، اور اس کا مطلب ہوتا ہے الگ ہونا، ٹھیک ہے۔ تو خلو واو الف جمع کی نشانی ہو گیا، اور خلا مطلب الگ، تنہا، اکیلے۔ تو خلو سب اکیلے ہوتے ہیں یا خلوت میں ہوتے ہیں یا وہ الگ ہوتے ہیں، الا شیاطینہم اپنے شیطانوں کے پاس، شیاطین شیطانوں، ہم اپنے، تو اپنے شیاطین یا اپنے شیطانوں کے پاس ہوتے ہیں۔ ہم یا ہم اگر یہ اسم کے آخر میں ہو، جیسے شیطان ایک اسم ہے نا، نام ہے، تو اسم کے آخر میں کیا ہے؟ ہم یا ہم، یہ اسم کے آخر میں ہو تو اس کا ترجمہ ان کا، ان کی، ان کے، اپنا، اپنی، اپنے کیا جاتا ہے۔ وہ پھر جملے کے یا اس جو وہ لائن ہوتی ہے اس کے ترجمے کے حساب سے پھر ہم کر لیتے ہیں۔ تو الا شیاطینہم اپنے شیطانوں کے پاس جب اکیلے ہوتے ہیں تو قالو تو وہ سب کہتے ہیں انا بے شک ہم، انا یہ دو لفظوں کا مجموعہ ہے، انا دو لفظوں کا مجموعہ ہے، انا مطلب بے شک اور نا کا مطلب ہم، بے شک ہم، معاکم معا مطلب ساتھ ہوتا ہے، اردو میں ہم جب کسی کو دعوت دیتے ہیں تو کہتے ہیں معا اہل و عیال، تو معا مطلب ہوتا ہے ساتھ، کم تمہارے، کاف پیش میم کم کا مطلب ہوتا ہے تمہارے، تو معاکم تمہارے ساتھ ہیں۔ انما بے شک یا در حقیقت، انا کے ساتھ جب بھی ما آ جائے تو اس سے تاکید پیدا ہو جاتی ہے اس میں، تو انما بے شک، نحنو کا مطلب ہوتا ہے ہم، مستہزئون سب مذاق کرنے والے ہیں۔ مستہزئون واو نون تو جمع کی نشانی ہوگی، تو یہ استہزاء سے یہ لفظ نکلا ہے۔ اردو میں بھی ہم کہتے ہیں استہزاء کرنا، مذاق کرنا، کسی کا مذاق اڑانا۔ کن سے مذاق کرتے تھے وہ؟ مسلمانوں سے۔ منافقین کہتے تھے کہ ہم نے تو ان کو بیوقوف بنایا ہوا ہے، ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، مطلب جب اپنے شیاطین کے پاس، اپنے کافر سرداروں کے پاس یا کافر ساتھی ہوتے تھے، جب ان کے پاس جاتے تھے، ان کے پاس اکیلے میں خلوت میں ہوتے تھے تو ان کو کہتے تھے کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ان کو تو ہم نے بیوقوف بنایا ہوا ہے، ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، مطلب ہم تو ان کو اوپر سے کہتے ہیں کہ ہم تو مسلمان ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تو دیکھو وہ ہمیں مسلمان سمجھ کے اپنا ساتھی سمجھتے ہیں، تو وہ پھر ان پہ ہنستے تھے، ان کا مذاق اڑاتے تھے کہ ہم نے ان کو بیوقوف بنایا ہوا ہے۔ تو وہ جب کافروں کے پاس جاتے تھے تو کہتے تھے ہم تمہارے ساتھ ہیں، تو مسلمانوں کو تو ہم نے بیوقوف بنایا ہوا ہے، ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں۔ تو اگلی ہی آیت میں اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جواب دیا، منافقین کو، کہ اللہ یستہزئ، یا زبر آ گیا تو وہ استہزاء سے مطلب مذاق، تو وہ یستہزئ وہ مذاق اڑاتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ منافقین کو جواب دے رہے ہیں کہ اللہ مذاق اڑاتا ہے بی ساتھ، ہم ان کے، بی کے ہم نے مختلف، میں نے آپ کو سٹارٹ میں اس کے تراجم بتائے تھے کہ مختلف مواقع پہ اس کے مختلف ترجمہ ہوتا ہے بازر بی کا، اور بازر بی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ساتھ، سے، پر، کا، کے، کی، یا کبھی کبھی اس کا مطلب بدلے میں بھی آتا ہے، تو لیکن یہاں پر اس آیت میں بازر بی کا ترجمہ کا ہے، کا کے طور پر ہم اس کا ترجمہ یہاں کریں گے جملے کے حساب سے، بیہم ان کا، بی مطلب کا، ہم ان مطلب جمع کا صیغہ نا ان کا، تو اللہ یستہزئ مذاق اڑاتا ہے بیہم ان کا، اور یمدہم یا زبر یا کا مطلب وہ، مد کہتے ہیں کھینچنے کو، جیسے ہم سپارہ پڑھتے ہیں نا الف مد آ، تو مد کیا ہوتا ہے؟ کھینچنا، لمبا کرنا، ہم
उन्हें। तो यमुद्दुहुम अल्लाह ताला उनको यमुद्दुहुम अल्लाह खींच रहा है या ढील दे रहा है। खींचना क्या मतलब है? लंबा करना, ढील देना। तो वाह और या वो मतलब अल्लाह ताला, यमुद्दुहुम वो ढील देता है उनको, फ़ी में तुग़यानिहिम, तुग़यानी हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे हम कहते हैं कि समंदर में बड़ी तुग़यानी हैं, तागूती ताकतें, तो ये इसी से लफ्ज़ बने हैं। तो फ़ी में तुग़यानिहिम, तुग़यान कहते हैं सरकशी को, बगावत को, उनकी सरकशी में, यामहून, यामहून या का मतलब वो, और यामहून मतलब अंधे होकर भटकते फिर रहे हैं। उमयुन कहते हैं, आगे आएगा लफ्ज़, तो उमयुन होता है अंधा होना, वाउनून जमा की निशानी, और या का मतलब वो, तो वो अंधे होकर भटकते फिरते हैं। एक दफ़ा इसको रिपीट कर लेते हम। वाह और इज़ा जब, कीला कहा जाता है, लहुम उनसे, आमीनू तुम ईमान लाओ, कमा जैसा कि, आमाना ईमान लाए, अन्नासु लोग, क़ालू तो वो कहते हैं, क्या, नुमिनु हम ईमान लाए, कमा जैसा कि, आमाना ईमान लाए, अस्सुफ़हाउ बेवकूफ़, अला खबरदार, इन्नहुम बेशक, वो हम वो ही, अस्सुफ़हाउ बेवकूफ़ हैं, व और, लाकिन लेकिन, ला नहीं, यालमून वो जानते, व और, इज़ा जब, लकू वो मिलते हैं या मुलाकात करते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से जो, आमनू ईमान लाए, क़ालू तो वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, व और, इज़ा जब, खलऊ वो खलवत में होते हैं या तन्हा होते हैं, इला शयातीनिहिम अपने सरदारों या अपने शैतानों के पास, क़ालू तो वो कहते हैं, इन्ना बेशक हम, मआकुम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा बेशक हम, बेशक नहनु हम, मुस्तहज़िऊन इस्तेहज़ा करने वाले हैं या मजाक करने वाले हैं। अल्लाहु अल्लाह, यस्तहज़िऊ मजाक करता है या इस्तेहज़ा करता है, बिहिम उनसे, या मुद्दुहुम और बढ़ाता है या ढील देता है उनको, फ़ी तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में, यामहून वो अंधे होकर भटकते फिरते हैं।